अस्सलामु अलैकुम। बोल न्यूज़ के साथ आपको सबसे पहले बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। सबसे पहले बात करेंगे शाहीनों, जान लगाओ, फतह पाओ। वर्ल्ड कप में पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान आज अहम मैच होगा। शाहीन फतहयाब हुए तो मगर का गेम शुरू हो जाएगा, अगर हारे तो टीम सेमीफाइनल की दौड़ से बाहर हो जाएगी। आज के मैच में कौमी टीम में 3 तब्दीलियां मुतवक्के हैं, जानते हैं इस रिपोर्ट में। पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान आज कोलकाता स्टेडियम में जोड़ पड़ेगा। कौमी टीम के खिलाड़ियों का मैच से कबल कोलकाता स्टेडियम का दौरा, मदाहों का पुरजोश इस्तकबाल। मोहम्मद रिजवान ने फैंस को ऑटोग्राफ दिए, हाथ मिलाए, तस्वीर बनवाई। इंडिया में जारी वर्ल्ड कप के ऑफिशियल ब्रॉडकास्टर ने पाकिस्तान बांग्लादेश मैच का प्रोमो जारी कर दिया। वीडियो में पाकिस्तान की जानिब से कप्तान बाबर आजम, मोहम्मद रिजवान और शाहीन आफरीदी को नुमाया अंदाज में पेश किया गया। बांग्लादेश के कप्तान शकीबुल हसन अपने स्टार खिलाड़ियों के हमरा जलवागर हैं। पाकिस्तानी क्रिकेट बोर्ड में हलचल, कौमी टीम को लगातार 4 मैचेस में शिकस्त। चीफ सेलेक्टर इंजमामुल हक प्लेयर एजेंट कंपनी से ताल्लुक इल्जाम में मुस्ताफी। इंजमामुल हक ने कहा, इल्जाम साबित करें, एहतसाब के लिए दस्तयाब हूँ। क्रिकेट वर्ल्ड कप के दौरान ही पीसीबी में हलचल, कौमी टीम की मुसलसल नाकामियां, चीफ सिलेक्टर इंजमामुल हक पर मफादात के टकराव और प्लेयर्स एजेंट के साथ शराकत दारी का इल्जाम। ओहदे से मुस्ताफी हो गए। इंजमामुल हक ने इल्जामात को मुस्तरद कर दिया। कहा, 30 साल पाकिस्तान के लिए खेला हूँ, बगैर सबूत के इल्जामात पर तकलीफ होती है। मुझे ऐसा बेहतर लगा कि अगर मेरे पे किसी चीज की इंक्वायरी है, मेरी जॉब ऐसी है, तो मेरे ख्याल में मुझे स्टेप डाउन हो जाना चाहिए कि जी मेरी उस पर कुछ सवाल उठेगा तो बेहतर ये है कि जी मैं एक साइड पे हो जाऊं। इंक्वायरी बोर्ड जो पीसीबी ने करनी है वो उनका भी सही है, पीसीबी अपनी इंक्वायरी करे, मैं उसके बाद ना बिल्कुल दस्तयाब हूँ हर चीज के लिए। साबिक कप्तान ने वाजे किया कि वो तहकीकात के लिए दस्तयाब हैं। इल्जामात साबित किए जाएं। मेरा प्लेयर्स एजेंट कंपनी से कोई ताल्लुक नहीं। इंजमामुल हक ने कहा, तहकीकात मुकम्मल होने के बाद पीसीबी के साथ इल्जामात पर बात करूंगा। टीम के इंतखाब के अमल से मुतालिक मीडिया में रिपोर्ट होने वाले मफादात के टकराव के हवाले से इल्जामात। पीसीबी ने तहकीकात के लिए 5 रुकनी तहकीकाती कमेटी तश्कील दे दी। कमेटी अपनी रिपोर्ट और सिफारिशात पीसीबी के इंतजामी को जल्द पेश करेगी। कमेटी में कर्नल रिटायर्ड खालिद, कर्नल रिटायर्ड अख्तर, डायरेक्टर मीडिया आलिया रशीद शामिल हैं। इसके साथ कमेटी में एक लीगल और ऑडिट टीम का नुमाइंदा भी शामिल होगा। शायकीन क्रिकेट इंजमामुल हक पर बरहम, कहते हैं चीफ सेलेक्टर ने प्लेयर्स की सिलेक्शन दुरुस्त नहीं की। एक मद्दार ने तो पूरी मैनेजमेंट से ही इस्तीफे का मुतालबा कर दिया। इंजमामुल हक ने जो सिलेक्शन की थी वो सही नहीं थी, क्योंकि ओपनिंग में उसने अपना भांजा रखा इमामुल हक। सबको आप फारिग किया जाए। पाकिस्तान के पास अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया भर में सबसे ज़्यादा टैलेंटेड क्रिकेटर मौजूद है। मेरी तो ये ख्वाहिश है कि पूरी मैनेजमेंट ही रिज़ाइन दे। पाकिस्तान क्रिकेट टीम ये मेरिट के बुनियाद पे नहीं, लेकिन ये संगत 11 बन चुकी है अभी। बिल्कुल जिम्मेदार हैं, क्योंकि वो चीफ सेलेक्टर वही थे, टीम उन्होंने सिलेक्ट की है। जो अच्छे प्लेयर्स हैं 1-2 उनको उन्होंने पीछे बिठा दिए है। जाहिर सी बात है वो जिम्मेदार हैं, इसी की जिम्मेदारी उठाएं, वो देखें हम क्या करते हैं। और अभी जो है ना, अभी सारा इमामुल हक और ये रिजवान, ये सारे हसन अली की वजह से, इन सारों की वजह से मैच हार गए हम। हमारा पाकिस्तान आज तक एक चीज़ में भी कामयाब नहीं हुआ। गैर कानूनी मुकीम गैर मुल्कियों की वापसी की डेडलाइन का आज आखिरी रोज़। वापसी का रास्ता ना लेने वालों को जेल होगी, डिपोर्ट किया जाएगा, जायदादें भी जब्त कर ली जाएंगी। 1 नवंबर से कार्रवाई का प्लान भी तैयार कर लिया गया है। गैर कानूनी तारकीन वतन की वापसी की मोहलत का आज आखिरी रोज, कल से होगा बड़ा एक्शन। सिक्योरिटी फोर्सेस का ने गैर कानूनी तारकीन वतन के इनखला के मंसूबे की मंजूरी दे दी। 1 नवंबर के बाद गैर मुल्कियों को पनाह देने वालों के खिलाफ भी कार्रवाई होगी। आज भी मौका है कि वो अपनी स्टेट अथॉरिटीज के सामने बताएं कि ये मेरा किराएदार है, ये इसको मैंने इतने अरसे के लिए किराए पे दिया था और ये इसको आप रिपैट्रिएट करना चाहते हैं तो ये उसके कवायद है। अदरवाइज ज़ाहिर है वो फिर सफ़र करेगा आफ्टर 1 नवंबर। गैर कानूनी मुकीम अफराद गिरफ्तार होंगे, उनके मुमालिक डिपोर्ट करेंगे। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने खबरदार कर दिया। वज़ीर आज़म ने मज़ीद हिदायत की कि इस रिपैट्रिएशन ऑर्डर के तहत जिन लोगों को अपने अपने वतन वापस भेजा जा रहा है उनका डेटाबेस तैयार किया जाए और इस तमाम अमल की निगरानी के लिए एक खुसूसी निज़ाम वज़ा किया जाए। तर्जुमान दफ्तर खारजा मुमताज जहरा बलोच ने गैर मुल्कियों के इनखला को अवामी कवानीन के मुताबिक करार दिया। वाज़ेह किया, किसी भी मुल्क या शहरियत को मलहूज़े खातिर नहीं रखा जाएगा। तोरखम और चमन बॉर्डर से अफगान बाशिंदों की वापसी में तेजी, मजीद 6382 अफराद वापस चले गए।
کراچی میں غیر قانونی طور پر مقیم افغانیوں اور دیگر تارکین وطن کے خلاف آپریشن کی تیاری شروع ہو گئی۔ شہر میں اب تک صرف 2300 غیر ملکیوں کو گرفتار کیا گیا، جن میں بڑی تعداد یا تو ضمانت پر رہا ہو گئی یا بھی جیل میں ہے۔ کراچی میں کتنے غیر قانونی تارکین وطن موجود، بول نیوز نے اعداد و شمار کھوج نکالے۔ شہر میں 1,18,638 افغان غیر قانونی طور پر مقیم ہیں۔ 2300 کو سلاخوں کے پیچھے ڈالا گیا۔ جنوری، فروری، مارچ میں کل 363 افغان قانون کی گرفت میں آئے۔ اپریل، مئی اور جون میں 405 غیر قانونی افغان باشندے گرفتار ہوئے۔ جولائی، اگست، ستمبر میں 1083 افغان شہری پکڑے گئے۔ اکتوبر میں 207 مقدمات میں 457 افغان جیل بھیجے گئے۔ 21,297 غیر قانونی طور پر مقیم بنگالی اور 611 چینی باشندے اب بھی شہر میں آباد ہیں۔ حکومت نے گیس بہت مہنگی کر دی۔ گھریلو صارفین کے لیے گیس ٹیرف میں 172% کا بڑا اضافہ۔ کمرشل صارفین کے لیے گیس 136% مہنگی۔ گیس نرخ میں سب سے زیادہ اضافہ سیمنٹ انڈسٹری کے لیے کیا گیا۔ نئی قیمتوں کا اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ گیس مہنگی ہو گئی، وفاقی حکومت نے منظوری دے دی، اطلاق 1 نومبر سے ہوگا۔ پروٹیکٹڈ صارفین پر فکس چارجز 10 روپے سے بڑھا کر 400 روپے کر دیے گئے۔ نان پروٹیکٹڈ گھریلو صارفین کے لیے گیس کی قیمت میں 172% سے زائد اضافہ ہوا۔ ماہانہ 25 مکعب میٹر کی قیمت 200 سے بڑھا کر 300 روپے فی MMBTU مقرر۔ ماہانہ 60 مکعب میٹر کی قیمت 300 سے بڑھا کر 600 روپے۔ پلانٹس کے لیے 1050 روپے۔ سیمنٹ فیکٹری 4400 روپے فی MMBTU۔ CNG سیکٹر 3600 روپے۔ برآمدی صنعتیں اور غیر برآمدی صنعتوں کے لیے 2200 روپے فی MMBTU مقرر کر دی گئی۔ گیس کی قیمت میں اضافے پر صارفین کا غم و غصے کا اظہار۔ کہا مہنگائی کی چکی میں پہلے ہی پسے ہوئے ہیں، گیس کی قیمتوں میں اضافہ ناقابل قبول ہے۔ ایک تو لوڈ شیڈنگ کرتے ہیں، اوپر سے اگر یہ ریٹ بھی بڑھا دیں تو میرے خیال میں غریب کا کوئی پرسان حال نہیں ہے۔ اس کو بالکل کم سے کم کرانا چاہیے، کیونکہ یہ ہر گھر کے گھر میں استعمال ہوتا ہے۔ اس حساب سے مہنگائی چل رہی ہے، فیول دیکھ رہے ہیں اب کم آ رہا ہے تو گیس کی قیمتیں کیوں بڑھا رہے ہیں؟ ہم تو اس چکر میں پٹرول کے لیے بڑے پریشان ہیں، اوپر سے گیس کا اس طرح کا ماقا ہو جائے گا تو پھر کیا بنے گا ملک کا؟ رزق کے لیے ترس رہے، اوپر سے گیس بھی مہنگی کر دے، سستا کرنا چاہیے۔ بے روزگاری ہے، اس کے علاوہ اس پہ اٹھا کر انہوں نے ایک بہت بڑا بوجھ ڈال دیا اس کا گیس کا 200% کا۔ تو یہ مردہ قوم ہے، ان کو جو ہے جس طرح بھی آپ چاہو تو ان پہ بوجھ ڈالتے جاؤ۔ عوام پہلے سے مہنگائی میں پس رہا ہے، اس میں اضافہ نہیں کرنا چاہیے۔ ایک تو گیس نہیں آ رہی، اوپر سے LPG گیس اتنی مہنگی کر دی ہے بھی کوئی افورڈ نہیں کر سکتا۔ گیس بڑھوائی ہے گورنمنٹ نے، یہ عوام پہ کتنا بوجھ اور ڈالیں گے، ہم افورڈ نہیں کر سکتے۔ اور کیا کیا بوجھ ڈالنا چاہتے ہو آپ؟ میں 500 روپے میری مزدوری ہے، مزدوری کر کے آیا ہوں، لیکن گھر کا خرچہ چلائیں، لائٹ کا بل بھریں، گیس کا بل بھریں۔ روٹی لینے سے پریشان ہے، آٹا لینے سے پریشان ہے، یہ گیس بھی بڑھا رہے ہیں، بجلی بھی بڑھا رہے ہیں۔ غزہ میں اسرائیلی فوج نے اسپتالوں کو نشانے پر لے لیا۔ 2 دنوں میں 4 اسپتالوں کو بمباری کا نشانہ بنایا گیا۔ 24 روز سے جاری غیر منصفانہ جنگ میں 9000 کے قریب فلسطینی شہید ہو گئے، جن میں 3500 بچے شامل ہیں۔ فلسطینی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 6 دنوں سے فلسطینیوں کی یومیہ 800 سے زائد شہادتیں ہو رہی ہیں۔ جنگی جنون میں مبتلا اسرائیلی وزیر اعظم نے جنگ بندی کے امکان کو مسترد کر دیا۔ نیتن یاہو کا کہنا ہے کہ 7 اکتوبر کے حملوں کے بعد اسرائیل حماس سے دشمنی ختم کرنے پر اتفاق نہیں کرے گا۔ سیز فائر کا مطلب اسرائیل کا حماس اور دہشت گردی کے آگے ہتھیار ڈالنا ہے۔ یہ جنگ ہمارے مشترکہ مستقبل کے لیے ہے۔ اسرائیل کا حامی برطانیہ بھی امن کی کوششوں کا دشمن بن گیا۔ برطانوی رکن پارلیمنٹ پال برسٹو کا غزہ میں جنگ بندی کی کال پر وزارتی معاون کے عہدے سے ہٹا دیا۔ ترجمان برطانوی وزیر اعظم کا کہنا ہے کہ حکومت کے پہلے فیصلے کی حمایت نہ کرنے پر پال برسٹو کو برطرف کیا گیا۔ برطانوی رکن پارلیمنٹ پال برسٹو نے برطانوی وزیر اعظم رشی سوناک کو غزہ میں جنگ بندی کے لیے خط لکھا تھا، جس میں غزہ میں انسانی زندگیاں بچانے اور فلسطینیوں کے لیے امداد کی ضرورت پر زور دیا گیا تھا۔ اسرائیلی بربریت سے نبرد آزما فلسطینیوں کا جذبہ ایمانی قابل رشک ہے۔ دھمکیوں سے ڈرنے والے نہیں، کہیں نہیں جائیں گے، صرف اللہ کے آگے سر جھکاتے ہیں۔ شہادت ہماری تمنا ہے۔ اہل غزہ ڈٹ گئے۔ اسرائیلی فورسز کے انخلا کے حکم پر الشفا اسپتال میں پناہ لینے والی شہریوں نے 2 ٹوک پیغام میں کہا کہ ہمارے بچے، خواتین، بوڑھے سب بیت المقدس پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ حماس کے مجاہدین نے اسرائیل کا ناپاک منصوبہ خاک میں ملا دیا۔ زمینی جنگ میں بھرپور حملہ کر کے صہیونی فوج کو پسپا کر دیا۔ اسرائیلی فوج ٹینک، بلڈوزر، جنگی سامان اور فوجیوں کی لاشیں چھوڑ کر بھاگ کھڑے ہوئے۔
हमास के जांबाजों ने इसराइल का गुरूर खाक में मिला दिया। मुजाहिदीन सेहूनी फौज पर कहर बनकर टूट पड़े। गजा को शुमाल और जुनूब में तकसीम करने की मकरूह कोशिश नाकाम बना दी। हमास के जांबाजों ने जमीनी जंग में भरपूर हमला करके मोहलिक असले और जदीद तरीन टेक्नोलॉजी से लेस इसराइली फोर्सेस को पसपा कर दिया। 3 तरफ से गजा पर यलगार करने वाली सेहूनी फौज 3 रोज में ही बेबस होकर टैंक, बिल्डोजर, जंगी सामान और फौजियों की लाशें छोड़कर गजा से भाग निकली। हमास के सीनियर रहनुमा मूसा मोहम्मद अबू मरजूक ने कहा कि अगर 7 अक्टूबर को ये पता होता कि इसराइली फौज इतनी कमजोर है तो सीधा तिल अबीब पर हमला करते। हमास की कैद में मौजूदा इसराइली कैदियों ने वज़ीर आज़म इसराइल बिन्यामीन नेतन्याहू से फौरी जंगबंदी का मुतालबा कर दिया। कहा 7 अक्टूबर को इसराइली रियासत शहरियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने में नाकाम रहे। हमास की कैद में मौजूद कैदियों की ज़िंदगी बचाना इसराइली हुकूमत की जिम्मेदारी है। दुनिया भर में फ़लस्तीनियों के हक़ में मुज़ाहरे जारी हैं। जापान और अमेरिका के शहरी हुकूमती पॉलिसी के ख़िलाफ़ गज़ा में क़त्ल-ए-आम रुकवाने के लिए सड़कों पर आ गए। फ्री फ़लस्तीन के नारों से अमेरिकी और जापानी शहर गूंज उठे। जापानी अवाम अपनी हुकूमत से नाराज। इसराइल के सिफारत खाने के बाहर फलस्तीनियों से मोहब्बत का इजहार। मुजाहिरीन ने जापानी हुकूमत से इसराइल की हिमायत खत्म करने का मुतालबा कर दिया। पाकिस्तानी कम्युनिटी और जापान के सियासी और समाजी रहनुमाओं ने फलस्तीन पर इसराइली मुसालिम फौरी बंद करने के लिए हुकूमत जापान से इकदामात की अपील कर दी। अमरीकी शहर डल्लास और ह्यूस्टन में भी हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। मुजाहिरीन ने फ्री फलस्तीन के नारे लगाए। गजा में मुसलमानों की नस्लकुशी बंद करने का मुतालबा भी किया गया। यहूदी सहाफ़ी अब इसराइली फ़ौज के ख़िलाफ़ बोलना शुरू हो गए। ली कैंप वेबसाइट के मालिक और RT अमेरिका के सहाफ़ी ने इसराइली शहरियों और एहलकारों की हलाकत का मलबा हमास के बजाय इसराइल फ़ौज पर डाल दिया। यूरोपी सहाफ़ी खातून ने इसराइल और गजा में इस सरहदी मुकाम की निशानदेही की है जहाँ इसराइल फ़लस्तीनियों का हक़ मार कर उनकी सरजमीन से कीमती फॉसिल फ्यूल निकाल कर यूरोप को फ़रोग़ कर रहा है। सहाफ़ी खातून ने सवाल उठाया है कि क्या यूरोप को ये चोरी का माल ख़रीदना चाहिए। नून लीग के रहनुमा ख्वाजा आसिफ ने कहा है कि रोज़ क़यामतुल गज़ा का हिसाब नाम निहाद मुस्लिम उम्मा से ज़रूर लेगा। एक्स पर एक पोस्ट में ख्वाजा आसिफ का कहना था कि मालिक पूछेगा कि फ़लस्तीनी 2 अरब मुसलमानों को पुकारते रहे, कोई मदद को आया। गैर मुस्लिम ममालिक में लाखों इंसानों ने फ़लस्तीनियों का दर्द महसूस किया। गैर मुस्लिम ममालिक में लाखों इंसान अपनी हुकूमतों के ख़िलाफ़ सड़कों पर निकल आए। यहूदियों ने भी फ़लस्तीन का परचम उठा लिया, जुल्म के ख़िलाफ़ सरापा एहतजाज बन गए। गैर कानूनी तौर पर मुकीम गैर मुल्कियों का पाकिस्तान छोड़ने का आखिरी दिन। अब तक 1,04,481 अफ़गान पनाह गज़ीनियों की अपने वतन वापसी हो चुकी है। कोयटा के रहायशी कहते हैं हम हुकूमती इक़दाम की हिमायत करते हैं। तमाम गैर मुल्कियों को पाकिस्तान आने के लिए पासपोर्ट बनवाना चाहिए। देखें जितने भी माजरीन से वो जो जा रहे हैं अफ़गानिस्तान, तो मैं हुकूमत के इक़दाम को मैं अप्रिशिएट करता हूँ और माजरीन से गुजारिश ये है कि वो लोग अपना पासपोर्ट बनाएँ, पाकिस्तान आ जाएँ। तो हमारी पाकिस्तानी पासपोर्ट बने, उन लोगों भी बने, तो जितने भी मुल्क हैं मुल्कों में सबके पासपोर्ट बने होते हैं। मैं समझता हूँ कि पासपोर्ट बहुत अहमियत का मालिक है ना, तो हम ये चाहते हैं कि जो गवर्नमेंट ने फ़ैसला किया वो बहुत अच्छा फ़ैसला किया है। और बात यह है कि अगर हम कानूनी इदारे से बाहर रहेंगे, कानून के तरीके से नहीं चलेंगे, तो उस पर एक्शन भी लिया जा सकता है। और यह है कि हमारे लिए वो चीज़ अच्छी नहीं है। जो चीज़ हमारी हुकूमत चलाती है वो निज़ाम बिल्कुल ठीक होता है, बराबर होता है, ठीक है, हमें उसी तरीके से चलना चाहिए। और ये बिल्कुल अच्छा फ़ैसला किया गया है। जो बॉर्डर पर इस वक्त एहतजाज चल रहा है, मैं समझता हूँ किसी भी मुल्क की रेट को ये चैलेंज करने के मुतरादिफ है। पासपोर्ट तो एक लाजमी चीज़ है। अभी मैं लेट सपोज ईरान जाता हूँ तो मुझसे पासपोर्ट ही मांगते हैं। जब उनसे पासपोर्ट मांगा जा रहा है तो ये एक गलत बात नहीं है। पंजाब और केपी इलेक्शन मेरे वज़ीर आज़म बनने से पहले ताख़ीर का शिकार हुए। आर्टिकल 254 के मुताबिक कोई काम ताख़ीर से होने पर वो गैर आइनी नहीं होता। निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल्लाह काकड़ ने कहा इंतख़ाबात की तारीख देना इलेक्शन कमीशन का काम है, निगरान हुकूमत सिर्फ सहूलतकारी करेगी। The election dates would be announced by the Election Commission of Pakistan. And I am the caretaker Prime Minister, I am not the Chief Election Commissioner. That is part of the problem. If I had the dual role, by the end of this conversation, I would have given you a date. As it is not in my mandate, all I can do, or our government can do, that we have to assist that role
I always feel energized when I see young energy. Energy which would shape the destiny of this country, energy which would shape the destiny of this nation, individually for all of you, collectively for all of us. It's always with hope when we meet young people. The youngsters are full of that renewed vigor and energy. साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ 4 साल बाद आज सियासी सरगर्मियों का आगाज़ करेंगे। कायद नून लीग ने पार्टी का अहम इजलास आज अपनी रिहाइशगाह जाती उम्रा में तलब कर लिया। ज़राए के मुताबिक नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत इजलास में पार्टी सदर शहबाज शरीफ, मरीम नवाज, हमजा शहबाज समेत पार्टी के दीगर अहम रहनुमा शरीक होंगे। इजलास में मुल्की सियासी सूरत हाल और इलेक्शन में पार्टी टिकट पर तबादला ख्याल किया जाएगा। निगरा पंजाब हुकूमत का इलेक्शन कमीशन के साथ फोकल पर्सन मुकर्रर करने का फैसला। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सिकंदर सुल्तान राजा से निगरा वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी और काबीना अरकान की मुलाकात हुई। आम इंतखाबात के लिए इलेक्शन कमीशन के इंतज़ामात और पंजाब हुकूमत की तैयारियों का जायज़ा लिया। निगरा वज़ीर इत्तलात आमिर मीर कहते हैं मोहसिन नकवी ने यकीन दहानी कराई है कि फेयर इलेक्शन के लिए हर मुमकिन इक़दाम करेंगे। यहाँ इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन है, ना कोई तजर्बा हुआ है, EVM का इम्कान भी नहीं है। सिविलियन के मुकदमात पहले भी फौजी अदालतों में चलते रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट के फैसले से मुल्ज़िमान को शय मिलेगी। फयाजुल हसन चौहान की बोल की प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा में गुफ्तगू। 1952 से लेके आज तक पाकिस्तान के अंदर हजारों केसेस, सैकड़ों केसेस मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर सिविलियंस के चले हैं। तो मैं ये समझता हूँ कि ये जो फैसला आया है सुप्रीम कोर्ट का, ये इंतहाई ज़हर कातिल है, मेरी जाती नजर में भी और पाकिस्तान का दर्द रखने वाले लोगों की नजरों में भी। इससे उन तमाम दहशतगर्द तंजीमों को एक हौसला मिला है कि जो पाक अफवाज की तंसीबात पे हमला करते थे, अफसरान पे हमला करते थे, तो इस फैसले के बाद तो उनको हिम्मत मिलेगी कि भाई हमारे तो केसेस चल नहीं सकते जनाब पाकिस्तान की जनाब मिलिट्री कोर्ट के अंदर। जो सिविलियन भी हमला करेगा प्रॉपर्टीज के ऊपर या आर्मी मैन के ऊपर या उसको उठाएगा, उसका जनाब ट्रायल होगा मिलिट्री कोर्ट्स के अंदर। लाहौर हाई कोर्ट रावलपिंडी बेंच ने साबिक वज़ीर दाखिला शेख रशीद अहमद की लाल हवेली सील करने का फैसला कलअदम करार दे दिया। मीडिया से गुफ्तगू में शेख रशीद का साथ देने वालों से इजहार तशक्कुर। 2 सीटों से इलेक्शन लड़ने का ऐलान। कहा 40 दिन के चिल्ले से ज़िंदगी में तब्दीली आई, मेरे साथ कोई ज़्यादती नहीं हुई, ये इलेक्शन PTM के खिलाफ लड़ेंगे। शेख रशीद ने एक बार फिर 9 मई के वाक़े की मज़म्मत की। कहा दिल में दर्द रखता हूँ, जनरल आसिम मुनीर और जनरल नदीम अंजुम पर हमें फ़ख्र है। आज अल्लाह ने मदद की है और लाल हवेली को खोल दिया गया। ये हमारी ज़ाती मलकियत है। मेरी माँ का जनाजा यहाँ से उठा, मेरे भाई का जनाजा, बाप का और मेरे भतीजों के बच्चों का, राशिद शफीक की वालदा का, उनका जनाजा भी यहाँ से उठा। हम 60 साल से सारे शहर को एक एक चीज़ का पता है। हम नस्ली हैं, हम असली हैं। पिंडी कब्र की दीवार तक दोस्ती और दुश्मनी जो है वो निभाता है। पाक फ़ौज हमारी फ़ौज है। हमारी सियासत हमेशा फ़ौज की रही है, सबकी फ़ौज के साथ रही है, सब सियासतदानों की। लेकिन ये बाहर आके और बातें करते हैं, मुल्क से बाहर जाते हैं, ये लोग गालियां देते हैं। हमने कभी इनके ख़िलाफ़ बात नहीं की। कराची में तालिबात से हरासानी के मुसलसल वाक़यात पर साबिक वफाकी वज़ीर अमीनुल हक का निगरां हुकूमत से कार्रवाई का मुतालबा। कहना था जामे कराची में एक हफ्ते में 2 वाक़यात शर्म का मुकाम है। इंतज़ाम सिक्योरिटी सख्त करे और मुलविस लोगों की निशानदेही करे। जामिया कराची में मखसूस किस्म के वाक़यात रहनुमा हो रहे हैं। जामिया कराची शहर की सबसे बड़ी जामिया है, बल्कि पाकिस्तान में तलबा के लिहाज से सबसे बड़ी जामिया है। यहाँ पर होना क्या चाहिए कि जो इंतज़ामिया, डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया है, इसी तरह जामिया कराची के इंतज़ामिया, उन्हें सिक्योरिटी के मामला को बेहतर से बेहतर करना चाहिए। ये शहर की, मैं समझता हूँ जामिया कराची में 70% तालिबात पढ़ती है, उनकी सिक्योरिटी की जिम्मेदारी जामिया कराची की भी है, इस शहर के एडमिनिस्ट्रेशन की भी है और सूबाई वज़ीर आला साहब की भी है। लेकिन पिछले हफ्ते जो 2 वाक़यात तवातिर के साथ हुए हैं, इसकी सख्त अल्फाज में मजम्मत करता हूँ। मैं समझता हूँ कि जो जामिया कराची की जो इंतज़ामिया इस पर सख्त एक्शन लेगी और ये बच्चे मेरे घर के बच्चे हैं, इनकी हिफाजत करना MKM के साथ साथ इस शहर में रहने वाले तमाम लोगों की जिम्मेदारी। जामिया कराची के वाइस चांसलर जो कायम मकाम वाइस चांसलर थे और उनके साथ APMC का वक्त मुलाकात किए, उन्होंने कहा है कि हम इससे एक्शन लेंगे। इस बात को मेक श्योर कर रहे हैं कि आइंदा इस किस्म का वाक़या ना हो।
غیر قانونی طور پر مقیم غیر ملکیوں کا پاکستان چھوڑنے کا آخری دن. اب تک 1,04,481 افغان پناہ گزینوں کی اپنے وطن واپسی ہو چکی ہے. کوئٹہ کے رہائشی کہتے ہیں کہ ہم حکومتی اقدامات کی حمایت کرتے ہیں اور تمام غیر ملکیوں کو پاکستان آنے کے لیے پاسپورٹ بنوانا چاہیے. اسی حوالے سے ہم آپ کو بتاتے چلیں کہ مزید جانتے ہیں بول نیوز کے نمائندے سلمان ایوان سے. سلمان ایوان، بتائیے گا کتنے غیر قانونی طور پر مقیم جو افغان مہاجرین ہیں وہ اب تک ایویکویٹ کیے جا چکے ہیں؟ جی بالکل، یہ افغان مہاجرین کی ہم اس کو ٹیکنیکلی کہیں گے ریپیٹریشن، یعنی ان کی وطن واپسی جو ہے رضاکارانہ بنیادوں پر وہ کروائی جا رہی ہے. اور آج جو ڈیڈ لائن ہے اس کا آخری روز ہے. کل سے حکومت پاکستان اور حکومت پاکستان کے تمام ادارے جو ہیں ان افغان مہاجرین جو کہ غیر قانونی طور پر پاکستان میں مقیم ہیں، یعنی ان کے پاس کوئی دستاویز موجود نہیں ہے، ان کے خلاف پھر کارروائی کا آغاز ہوگا. اگر ہم 30 اکتوبر تک کا اس وقت ڈیٹا جو ہے وہ ہمیں اویلیبل ہے، اور اس ڈیٹا کے مطابق 30 اکتوبر تک 11,553 افغان باشندے واپس جا چکے ہیں. ان 11,553 افغان شہریوں کے اندر 3,153 مرد، 2,823 خواتین اور تقریباً 5,577 بچے شامل ہیں. اور گزشتہ روز بھی یہ جو افغان شہری جو ہیں وہ گئے ہیں واپس. اور اگر کل تعداد کی بات کی جائے، یعنی جب سے یہ ڈیڈ لائن دی گئی ہے اور اس کے بعد سے اب تک کی جو کارروائی ہے اس کے دوران 1,04,481 افغان شہری واپس جا چکے ہیں. 30 اکتوبر کی جو ڈیٹا ہے اس کے مطابق 11,553 گئے ہیں. اور اگر ہم کل ملا کر بات کریں تو 1,04,481 افغان شہری وطن واپس جا چکے ہیں. اور آج یہ ڈیڈ لائن جو ہے ان لوگوں کے لیے جو کہ پاکستان کے اندر غیر قانونی طور پر مقیم ہے، صرف اور صرف یہ بات ہم نہیں کر رہے افغان شہریوں کی، بلکہ دیگر ممالک کے وہ بھی شہری جو کہ کسی بھی دستاویز کے بغیر یا ویزا ایکسپائر ہونے کے بعد پاکستان میں مقیم ہیں، ان کے لیے آج جو ہے وہ ڈیڈ لائن کا آخری روز ہے. اور کل سے حکومت پاکستان جو ہے اس حوالے سے کارروائی کرے گی. اس سلسلے میں ایک چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ جو لوگ کل کی ڈیڈ لائن کے بعد بھی واپس نہیں جائیں گے یا اس وقت جا رہے ہیں، ان کے لیے جو مختلف بارڈر کراسنگز ہیں، چاہے وہ چمن ہے، چاہے وہ تورخم ہے، وہاں پر کیمپس جو ہیں وہ بھی قائم کیے گئے ہیں. اور ان کیمپس کے اندر حکومت پاکستان کی صحیح ہے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ سلمان امان، آپ نے اس حوالے سے اپڈیٹ کیا. کراچی پولیس کے ہاتھوں مارے گئے 4 ملزمان کا نادرہ اسلام آباد سے مکمل. ریکارڈ سامنے آ گیا. مارے گئے 3 ملزمان افغانی نکلے. پولیس کے مطابق ہلاک ملزمان کی شناخت اختر گل، قمر الدین، حیدر خان اور داد محمد سے ہوئی. مبینہ مقابلے میں ہلاک 3 ملزمان کا تعلق افغانستان سے ہے، جبکہ 1 ملزم کا تعلق کراچی سے ہے. دوسری جانب نیو کراچی کے علاقے میں پولیس نے مبینہ مقابلے کے بعد 1 ملزم کو زخمی حالت میں گرفتار کر کے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی. سفاکیت کی انتہا. لاہور لیاقت آباد میں بیٹی کی پسند کی شادی کرنے پر شوہر نے بیوی کو قتل کر دیا. ملزم یاسر نے چھری کے وار کر کے بیوی آمنہ کو موت کے گھاٹ اتار دیا. 17 سالہ بیٹی نے چند دن قبل پسند کی شادی کی، جس پر والدین میں جھگڑا ہوا. ملزم نے طیش میں آ کر سالی کے گھر جا کر بیوی پر چھری سے حملہ کر دیا. پولیس نے واقعے کا مقدمہ درج کر کے ملزم کو گرفتار کر لیا. سابق ڈی آئی جی شارق جمال کے قتل کے مقدمے کی نامزد مرکزی ملزمہ شامل تفتیش ہو گئی. ملزمہ قرۃ العین اپنے وکیل کے ہمراہ انویسٹیگیشن ہیڈ کوارٹرز میں پیش ہوئی. ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور سے ملاقات کر کے بیان ریکارڈ کروایا. ملزمہ نے ڈی آئی جی کے قتل کے مقدمے میں عبوری ضمانت کروا رکھی ہے. کراچی میں ڈکیتوں اور پولیس کی آنکھ مچولی جاری. شیر جناح کالونی کے قریب پولیس مقابلے میں ملزم زخمی ڈیفنس سمیت مختلف علاقوں میں گاڑیوں کے شیشے توڑ کر سامان چوری کرتا تھا. پی آئی بی کالونی میں WD گراؤنڈ کے قریب مبینہ پولیس مقابلے کے بعد ڈکیت کو پولیس نے زخمی حالت میں گرفتار کر لیا. سرگودا میں امام مسجد کا قاتل گرفتار. ملزم کے مطابق مقتول کی بیوی سے شادی کے لیے قتل کیا. مقتول کے والد کے مطابق قتل میں بیٹے کی بیوی بھی شامل ہے. دیکھتے ہیں محمد سلمان موسم کی رپورٹ. سرگودا میں اندھے قتل کی گتھی سلجھ گئی. سیٹلائٹ ٹاؤن میں پولیس نے امام مسجد کے قاتل کو گرفتار کر لیا. 10 اکتوبر کی صبح امام مسجد کو نماز فجر کے بعد گھر جاتے ہوئے قتل کیا گیا تھا. ملزم مزمل نے اعتراف جرم کر لیا. SHO سیٹلائٹ ٹاؤن کے مطابق ملزم نے مقتول کی بیوی سے شادی کے لیے قتل کیا. مقتول کے والد کا کہنا ہے کہ قتل میں بیٹے کی بیوی بھی ملوث ہے. مزمل نامی شخص جس نے قتل کیا وہ کہتا تھا کہ اس قاری صاحب کی جہاں پر منگنی ہوئی تھی اس لڑکی کے ساتھ 2 سال قبل میں بھی محبت کرتا تھا اور آج بھی ہے. جو میری خفیہ تھی
تو میں اس لیے اس کو قتل کر دیا کہ تاکہ میں اس لڑکی کے ساتھ شادی کر سکوں. ابھی ملزم ریمانڈ پہ آیا ہے. شناخت پریڈ مکمل مدعی اور گواہان نے کر لی ہے. SHO متعلقہ سیٹلائٹ ٹاؤن تھانہ کہ انہوں نے ملزم کو بڑے آسان طریقے کے ساتھ بہت جلد ٹریس کیا ہے. میں آپ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. یقیناً مجھے امید ہے کہ جس طرح انہوں نے پہلے میرے ساتھ محبت کا اظہار کیا, یقیناً اسی طرح انصاف جو ہے یہ دلواتے جائیں گے. مجھے ہر فورم پہ بڑی امید ہے. DPO صاحب سے بھی. مقتول کے اہل خانہ نے قاتل کی گرفتاری پر پولیس کا شکریہ ادا کیا اور امید ظاہر کی کہ انہیں انصاف فراہم کیا جائے گا. محمد سلیمان معظم, بول نیوز, سرگودا. فیڈرل بورڈ آف ریونیو ماہ اکتوبر کا ٹیکس ہدف حاصل کرنے کے لیے پرامید. ٹیکس وصولی اور ریٹرن فائل کرنے کے لیے آج آخری دن. اکتوبر 2023 کے لیے FBR کا 705 ارب ٹیکس وصولی کا ہدف ہے. 31 اکتوبر ٹیکس وصولی اور ریٹرن فائل کرنے کا آخری دن. فیڈرل بورڈ آف ریونیو ماہ اکتوبر کا ٹیکس ہدف حاصل کرنے کے لیے پر امید. ذرائع FBR کے مطابق اکتوبر 2023 کے لیے 705 ارب ٹیکس وصولی کا ہدف ہے. ترجمان کا کہنا ہے کہ FBR ٹیکس کلیکشن کے اعداد و شمار اکٹھا کرنے میں لگا ہے. پہلی سہ-ماہی میں 2041 ارب روپے ٹیکس اکٹھا کیا. ترجمان کا کہنا ہے کہ ہدف سے آگے جانے کی کوشش کی جائے گی. قومی ایئر لائن PIA میں ایندھن کا بحران. آج بھی 53 پروازیں منسوخ کر دی گئیں. 13 روز سے گلگت اور اسکردو کی 6 پروازوں سمیت ملکی بین الاقوامی 650 پروازیں منسوخ کر دی گئیں. دوسری جانب ترجمان PIA سب اچھا ہے کہ راگ الاپتے رہیں. قومی ایئر لائن PIA میں ایندھن کا بحران. 24 گھنٹوں میں 53 پروازیں منسوخ کر دی گئیں. پروازوں کی منسوخی کے باعث مسافروں کو شدید پریشانی کا سامنا ہے. گزشتہ 13 روز سے گلگت اور اسکردو کی اور کراچی سے اسلام آباد کی 6 پروازوں سمیت شارجہ, دمام, دبئی, مسقط, ابوظہبی, مدینہ اور کویت سمیت متعدد ملکوں کی فلائٹ شامل ہیں. دوسری جانب ترجمان PIA سب اچھا ہے کا راگ الاپ رہے ہیں. کہا PIA کا فلائٹ آپریشن جزوی طور پر بحالی کی طرف گامزن ہے. PIA نے آج 45 پروازوں کو شیڈیول کیا ہے اور اندرون ملک آپریشن بھی بحال ہونا شروع ہو گیا ہے. PIA کی آج ملکی اور غیر ملکی 53 پروازوں کی منسوخی کے بعد 13 دن میں منسوخ پروازوں کی تعداد 650 ہو گئی ہے. امریکی ریاست ٹیکساس میں پاکستانی ڈاکٹر طلعت جہاں خان کو قتل کر دیا گیا. امریکی پولیس کے مطابق قاتل نے چاقو سے وار کر کے قتل کیا. خاتون ڈاکٹر پکنک ٹیبل پر بیٹھی تھیں کہ ملزم نے حملہ کیا. ابتدائی طور پر قتل کی وجہ سامنے نہیں آ سکی. پولیس نے عینی شاہدین کے بیان پر ملزم کو حراست میں لے کر تحقیقات شروع کر دی. اور موسم کی بدلتے تیور اور رنگ. موسم میں خنکی بڑھنے لگی. لوگوں نے گرم کپڑے نکال لیے. بادلوں نے پہاڑوں کو لپیٹ میں لے لیا. گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری کے بعد سردی بڑھ گئی. کشمیر میں پہاڑوں پر سفیدی چھا گئی. کراچی میں بھی رات میں خنکی کے ڈیرے. محکمہ موسمیات کے مطابق بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور شمالی ضلع میں سرد رہنے کی پیشگوئی کی. میدانی علاقے ہوں یا شمالی اضلاع, ہر طرف سردیوں کی انٹری. لوگوں نے گرم کپڑے نکال لیے. خنکی اور ٹھنڈ نے سورج کی تپش کی چھٹی کر دی. ولائی علاقوں میں سورج کی بیٹری ڈاؤن. بادلوں نے پہاڑوں کو لپیٹ میں لے لیا. گلگت بلتستان میں بارش اور برف باری کے بعد سردی بڑھ گئی. جنت نظیر وادی کشمیر میں پہاڑوں پر سفیدی چھا گئی. دیر, چترال, کوہستان, سوات, مانسیرا اور ایبٹ آباد میں چند مقامات پر ہلکی بارش کے امکانات بدستور برقرار ہیں. لاہور میں اسموگ نے انٹری دے دی. شہر دھندلا سا گیا. لاہور فضائی آلودگی کی فہرست میں دنیا بھر میں پہلے نمبر پر رہا. کراچی کا موسم بھی گرم اور مرطوب رہا, لیکن رات گئے خنکی نے شہر بھر میں خوب دستک دی. محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ حیدرآباد, میرپور خاص, مٹھی اور شہید بینظیر آباد سمیت سندھ کے دیگر علاقوں میں گرمی کی شدت آئندہ چند روز تک برقرار رہنے کا امکان ہے, جبکہ بیشتر علاقوں میں موسم خشک اور شمالی اضلاع میں سرد رہنے کی پیش گوئی کی گئی ہے. ارجنٹینا سے تعلق رکھنے والے عالمی شہرت یافتہ میسی نے سال کے بہترین فٹ بالر کا ایوارڈ اپنے نام کر لیا. 8ویں مرتبہ بیلن ڈیور جیت کر عالمی ریکارڈ بھی بنا ڈالا. اسٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو نے یہ ایوارڈ 5 مرتبہ اپنے نام کیا ہے. سر پر کیپ, آنکھوں پر چشمہ. امریکہ میں کتوں کا بھی ہیلوئین جشن. خوبصورت لباس میں ملبوس کتوں نے ڈاگ ون ہیلوئین پریڈ میں شرکت کی. اپنی اداؤں سے دیکھنے والوں کو متوجہ کیا. اور تربت کے نواحی علاقے ناصر آباد میں مسلح افراد کی فائرنگ سے پولیس اہلکار سمیت 4 افراد جاں بحق. فائرنگ سے زخمی افراد ٹیچنگ اسپتال منتقل کر دیے گئے. پولیس جائے وقوع پر پہنچ گئی. شواہد اکٹھے کیے جا رہے ہیں. ہم خبر دے رہے ہیں آپ کو
तुर्बत से, जिसके नवाही इलाके नासिराबाद में मुसल्लह अफराद ने फायरिंग की है। फायरिंग से पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जाँ बहक हो गए और फायरिंग से जख्मी अफराद टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। पुलिस जाए वक़ुआ पर पहुँच चुकी है और शवाहिद इकट्ठे कर लिए गए हैं। अहम खबर दे रहे हैं इस वक्त आपको तुर्बत से, ये अहम खबर दे रहे हैं जहां फायरिंग का ये वाक़या पेश आया है और इस फायरिंग के नतीजे में पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जाँ बहक, फायरिंग से ज़ख्मी अफराद टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। पुलिस जाए वक़ूफ़ पर पहुंच गई है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। तुर्बत से ये अहम खबर दे रहे हैं आपको जहां नासिराबाद में मुसल्लह अफराद की फायरिंग और इस फायरिंग से पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। फायरिंग से ज़ख्मी अफराद टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिए गए हैं। पुलिस जाए वक़ूआ पर पहुंच गई है और शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। तुर्बत से यह अहम खबर है। तुर्बत के नवाही इलाके नासिराबाद में मुसल्लह अफराद ने फायरिंग की है और फायरिंग के नतीजे में पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं और इन अफराद को टीचिंग अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। पुलिस जाए वक़ूआ पर पहुंच गई है। शवाहिद इकट्ठे किए जा रहे हैं। तुर्बत के नवाही इलाके नासिराबाद में मुसल्लह अफराद की फायरिंग और फायरिंग के नतीजे में पुलिस एहलकार समेत 4 अफराद जाँ बहक हो गए हैं। और इसी के साथ बोल न्यूज़ से फिलहाल इतना ही। कुछ देर बाद हाजिर होंगे हेडलाइंस के साथ। आप देखते रहिए बोल न्यूज़। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।